जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नज़र अब्बास लंदन से। सर काफ़ी लंबा गैप आ गया बिटवीन माय व्लॉग्स के द उसके ऊपर मसरूफ़ियत कुछ इस किस्म की थी, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम कुछ लागे-शागे करते-कराते तो ये टाइम हो गया। अब कोशिश करूँगा कि रेगुलर रहूँ दोबारा से। जो छोटी-मोटी इज़हार-ए-ख़्याल अपने अपने ओपिनियन जो मैं दे सकता हूँ, वो मैं देता रहूँ और जो आवाज़ उठा सकते हैं, वो उठाते रहें रूल ऑफ़ लॉ के लिए इन पाकिस्तान। आज एक वाक़या हुआ बल्कि ग़ालिबन कल हुआ वाक़या तो ख़ैर उसकी बाज़गिश्त थी, वो रऊफ़ हसन साहब के ऊपर कातिलाना हमला था। उसने बड़ा थॉट प्रोवोकिंग था मेरे लिए जहाँ पे आपने पूरे सोशल मीडिया पे इसकी बाज़गिश्त है, आप सुन रहे हैं कि लोगों ने बेशुमार बातें की हैं, लोगों ने इसके ऊपर कमेंट्स पास किए हैं, इसको मज़ाक भी बनाया हुआ है, वो चल रहा है। लेकिन मैं ये सोच रहा था कि ये हमारी आईएसआई के जो अचीवमेंट्स हैं, वो कितनी ज़्यादा हैं। आप देखें कि ये ओसामा बिन लादेन से स्टार्ट अगर कर लें फॉर एग्ज़ाम्पल हम और रऊफ़ हसन साहब तक आ जाएँ, तो आप देखिए इनकी अचीवमेंट का स्टाइल देखें, उनके पैटर्न देखें काम करने का कैसा था। मैं ये बात कर रहा हूँ मौजूदा आईएसआई चीफ जो है इस वक़्त हैं आईएसआई के जो चीफ हैं, उनकी बात करना चाह रहा हूँ। देखिए, उस वक़्त ओसामा बिन लादेन का जब एपिसोड हुआ, जब अफ़गान जंग लड़ी जा रही थी, उस वक़्त हमीद गुल साहब हमारे आईएसआई के चीफ थे और बड़ा एक अफ़गानिस्तान का और जिहाद का और इस्लाम का और अपने अंदर वो एक पैट्रियोटिज़्म और शहादतें और इस किस्म का एक कॉन्सेप्ट था और उसके अंदर हम बंधे हुए थे। हमें बाँध लिया गया था मीडिया के थ्रू तराने लगा-लगा के हमें बातें बता-बता के बाँधा गया था कि जी, वो बताया गया था कि आईएसआई दुनिया की सबसे बड़ी एजेंसी है और जिसने कि अफ़गानिस्तान में रशियंस को शिकस्त दे दी। हालाँकि उसकी डिटेल जानने में जाएँ तो वो उसके पीछे भी ये देखेंगे कि आप हैरान हम बेशुमार लोग इस वक़्त हैं जो मेरी बात सुन रहे हैं, उनको शायद पता भी नहीं होगा कि उस अफ़गान वार में पूरी की पूरी दुनिया एक तरफ खड़ी थी, रशिया अकेला एक तरफ खड़ा था और पाकिस्तान में क्रूज़ मिसाइल भी आ रहे थे और ड्रोन्स भी आ रहे थे और बेशुमार किस्म का ड्रोन तो ख़ैर उस वक़्त नहीं थे। बेशुमार किस्म का असलहा पाकिस्तान में उनको दिया जा रहा था इस जंग को लड़ने के लिए। तो ये चीज़ें पाकिस्तान में हो रही थी। तो उस वक़्त आईएसआई हमें बताया गया कि जी ये पाकिस्तान की जो एजेंसी है आईएसआई ये बताया गया था कि जी पाकिस्तान की जो एजेंसी है ये दुनिया की सबसे बड़ी और बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी है। इसका कोई मुकाबला नहीं है। इसने दुनिया की एक माइटी पावर को शिकस्त दी है। डोर स्टेप ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के दरवाज़े पे अफ़गानिस्तान में उन्होंने बहुत बड़ी शिकस्त दी है। हमने भी एक्सेप्ट कर लिया कि बहुत बड़ी शख्सियत दी है, हम भी मान गए कि अब देखें उस वक़्त की आईएसआई को देखें, फिर ये ओसामा बिन लादेन का एपिसोड हुआ, ओसामा बिन लादेन को वहाँ से पकड़ा गया, आईएसआई ने कह दिया हमें तो पता ही नहीं था कि यहाँ पे बैठा हुआ था। तो ये डर्टी गेम्स जो एजेंसियाँ खेलती हैं, वो तो हमें पता ही है कि वो कोई अच्छा काम नहीं करती होती, बिहाइंड द सीन कुछ होता है और फ्रंट पे कुछ और होता है। लेकिन जो मेरे लिए इंटरेस्टिंग पॉइंट ये था कि हमारा कैलिबर क्या था? हम काम कैसे करते थे? हमारा कैलिबर ये था कि हम मुल्कों के दरमियान जो जंगें थी, उनमें इन्वॉल्व थे या हम वर्ल्ड वर्ल्ड स्टेज पे कोई अपना रोल अदा कर रही थी हमारी आईएसआई या दुनिया के जो दूसरे सीआईए है या एमआई5 है, एमआई6 इस किस्म की बड़ी एजेंसीज़ के साथ बड़े तरक्की याफ्ता कहना यूँ कहें कि तरक्की याफ्ता मुल्कों की एजेंसी के साथ हमारा मुकाबला था, हमारा कैलिबर वो था। हमारा वो कैलिबर था कि हम उस लेवल पे जाके काम करते थे। और आज नदीम अंजुम साहब ने हमारा कैलिबर क्या कर दिया, आप अंदाज़ा करें। यानी हमारी अचीवमेंट्स जो हैं, उनको देखें हमने तरक्की कितनी की है। पाकिस्तान ने कितनी तरक्की की है कि हैरतअंगेज़ तौर पे तरक्की की है और उसमें नदीम अंजुम साहब की क़यादत और आसिम मुनीर साहब की रहनुमाई जो है ना, सरपरस्ती ने क्या गुल खिलाया है पाकिस्तान में, कि इस वक़्त पाकिस्तान की आईएसआई खुसरों को इस्तेमाल कर रही है। अच्छा, खुसरों से मैं एक छोटी ज़िमनी बात करना चाहूँ, खुसरों से जो मेरी ट्रांसजेंडर जो कम्युनिटी है, उनसे जो बात है, वो कहते हैं जी हमारी इंसल्ट की गई है। हमें एज़ ए टेररिस्ट दिखाया गया, हमें ऐसे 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 दिखाया गया जैसे हम कोई ज़ालिम लोग हैं या कत्ल-ओ-गारत करती पे जो ना वो करने वाले लोग हैं, हालाँकि हम अमन-पसंद शहरी हैं। द मोस्ट पीसफुल पीपल इज़ अ ट्रांसजेंडर। वो कहते हैं हम मोस्ट पीसफुल पीपल हैं, अमन की बात करते हैं, प्यार और मोहब्बत की बात करते हैं। ये किसी एक से बात हुई थी। नाम लिए बगैर मैं आपको बता रहा हूँ। तो वो कहते हैं ये हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। अच्छा ये भी अगर मान ली जाए उनकी बात तो प्रोपेगेंडा किसने किया है? आईएसआई ने। किसकी क़यादत में? नदीम अंजुम साहब की क़यादत में। फैसल नसीर साहब की क़यादत में। फैसल नसीर साहब एक ऐसी शख्सियत बन के उभरे हैं पाकिस्तान की तारीख़ में, जिन्होंने इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमला भी करवाया। अच्छा ये कातिलाना हमला फैसल नसीर ने डायरेक्ट नहीं करवाया होगा, ये ज़ाहिर है किसी इधर-उधर से हो के आई होंगी चीज़ें।
لیکن یہ اس کو جو ہے وہ لے کے چلتے ہیں، یہ اس کو آگے بڑھاتے ہیں، ان امپلیمنٹ کرتے ہیں ان چیزوں کو جو ان کو دی جاتی ہے، جو ٹاسک دیے جاتے ہیں وہ ٹاسک یہ پورا کرتے ہیں، بڑی ایمانداری سے کرتے ہیں، اور یہ نہیں سوچتے کہ اس کے ٹاسک کا نتیجہ کیا ہوگا۔ پر لیٹس کم بیک، ترقیاں ہم نے کیا کی، ہم نے دیکھیں ہماری ترقیاں کیا تھیں۔ ہماری ترقی اتنی زیادہ ہے کہ اس کو بیان کرنا جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہے۔ یعنی ہم انٹرنیشنل لیول سے رشیا جیسی پاور کے ساتھ لڑتے لڑتے ہماری آئی ایس آئی اس مقام پہ پہنچ گئی ہے کہ پچھلے 2 سالوں میں وہ کر کے رہی ہے، وہ لوگوں کو اٹھاتی ہے، ان کو ننگا کرتی ہے، ان کی تصویریں میاں بیوی کی ان کے بچوں کو بھیج دی جاتی ہیں، اور بچوں کی تصاویر ماں باپ کو بھیج دی جاتی ہیں، اور ان کی پرائیویسی میں مداخلت کی جاتی ہے، ان کے گھروں میں باتھ روموں میں ان کے آڈیوز جو ریکارڈ کی جاتی ہیں، ان کو ٹیمپر کیا جاتا ہے۔ یہ سوچے بغیر کہ اب پرویز رشید صاحب کی ویڈیو پوری دنیا نے دیکھی ہے، پرویز رشید صاحب کی جس حالت میں اس میں ویڈیو میں دکھائے گئے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے، ندیم انجم نہیں ہوگا، فیصل نصیر نہیں ہوگا، یہ لوگ ان حرکات میں انوالو نہیں ہوں گے یقیناً ہوں گے، لیکن وہ اپنے آپ کو یوں پروٹیکٹ کر رہے ہیں جس طرح کہ یہ بڑے دودھ کے دلہے ہیں، باقی گندے ہیں۔ اب ایجنسی کہاں پہ آ گئی جی، آصم منیر صاحب اور ندیم انجم کی قیادت میں وہ یہاں تک پہنچ گئی کہ انہوں نے لوگوں کو پہلے اٹھوایا تو سارا کچھ کر لیا، اب آ کے ترقی کا یہ لیول ہے، ہائٹ ہے کہ اب خسرے یوز ہو رہے ہیں۔ اب خسرے وہ تھے یا نہیں تھے یہ الگ چیز ہے، اگر وہ خسرے تھے تب بھی، اگر وہ خسرے نہیں تھے ان کو پروٹیکٹ کیا گیا کہ وہ خسرے تھے یا وہ ٹرانسجینڈر تھے ان کو پروٹیکٹ کیا گیا تو وہ بھی انسلٹ ہے، ٹرانسجینڈر کی ایک کمیونٹی کی انسلٹ ہے۔ دونوں ہی صورتوں میں گیم دیکھے کیا کر رہے ہیں، یعنی یہ انہوں نے غزوہ ہند لڑنی تھی، انہوں نے پاکستان کو ڈیفینڈ کرنا تھا، لیکن یہ پنجاب پولیس بنے، لیکن یہ پنجاب پولیس سے بھی نیچے چلے گئے، یعنی پنجاب پولیس بھی یہ کام نہیں کرتی، وہ جب کسی پنجاب پولیس کسی کو اٹھاتی ہے اپنے تھانے میں لے کے جاتی ہے، تھپڑ تھپڑ مارتی لتر مارتی، سامنے مارتی ہے، رشوتیں دے رہی ہیں، ڈرامے کر رہی ہے، وہ سامنے کر رہی ہیں، لیکن یہ تو اس سے بھی کئی گزرے چلے گئے ہیں، یہاں تک نکل گئے ہیں کہ یعنی انہوں نے اب جہاں پہ اٹامک پاور تھی پاکستان، اس کی آئی ایس آئی کے بندے جو ہیں وہ بلیڈ لے کے پھر رہے ہیں، دادا کریں آپ، یعنی وہ بلیڈ لے کے پھر رہے ہیں، یہاں پہ پہنچا دیا ہماری آئی ایس آئی کو ندیم انجم نے اور آصم منیر صاحب نے، یعنی ان لوگوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام، انتہائی دکھ اور افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں اس وقت، جو ہمارے ادارے ہیں، جو ان کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، وہ کام کیا کر رہے ہیں، وہ خسرے بن جاتے ہیں یا خسروں کو استعمال کر لیتے ہیں، وہ اٹھا لیتے، ننگا کرتے ہیں کپڑے، یعنی کس مقام پہ ہم کھڑے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے، کسی کو کیوں لگتا ہے کہ یہ پاکستان ترقی کی طرف جا رہا ہے؟ پاکستان کوئی ان کو یہ بیٹھ کے یا ہمیں اسپیچ دے دیں گے کہ جی پاکستان نے یہ کر لیا، پاکستان کو پری پلانڈ طریقے سے پروگرام بنا کے جو دشمن کام نہیں چل سکے وہ ندیم انجم نے کر دیا، وہ آصم منیر نے کر دیا۔ پاکستان کے خلاف ایک بہت بڑی پلاننگ تھی افغان وار کے بعد، اس سے پہلے سے شروع ہوئی تھی کہ افغان پاکستان کو ایلیمنیٹ کرنا، پاکستان جو طاقتور نہیں ہونے دینا، اس لیے پہلے بھی امریکنز وہاں سے نکل گئے تھے، دوسری دفعہ بھی یہ صورتحال بنی تھی کہ پاکستان کو طاقتور نہیں ہونے دینا، اور اس کو ہیلپ کس نے کی، ہیلپ آؤٹ کس نے کیا؟ چلتی ہوئی گورنمنٹ کو گرا کے باجوہ صاحب نے، اور اس کو تسلسل کو آگے لے کے گئے آصم منیر صاحب اور ندیم انجم صاحب۔ یہ ایک پورے کا پورا گینگ، یہ پورے کا پورا گینگ آپ دیکھیں گے کہاں پہ لا کر کھڑا کر دیا پاکستان کی آئی ایس آئی کو اور پاکستان کی ریاست کو، پاکستان ایز اے ملک کو کس جگہ پہ لا کے کھڑا کرتے ہیں۔ یہ اس سے زیادہ اور بلند دشمنی کیا ہوگی؟ یہ آپ کی اپنی ہی ایجنسی ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرتی ہے، لا کو وائلیٹ کرتی ہے، ایجنسی وائلیٹ کر لا کو وائلیٹ کرتی ہے۔ اور چند مہینوں میں آپ نے جو یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ یہ جو فیصلے آئے ہیں عدالتوں کے، کچھ فیصلے ایسے آئے ہیں جن سے انڈیپینڈنس نظر آتی ہے، جن سے لگتا ہے کہ عدالتیں اب اس پریشر سے باہر ہونا چاہتی ہیں، عدالتیں اپنا سپیس مانگ رہی ہیں، عدالت انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہے۔ میری بہت مؤدبانہ ریکویسٹ ہے تمام لوگوں سے، خصوصاً ججوں سے، کہ آپ یہ فیصلے کریں، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، آپ انصاف کے حق اور سچ کے ساتھ فیصلے کریں، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، یقین کریں قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، کوئی آپ کو انگلی بھی نہیں لگا سکتا، قوم آپ کے ساتھ ہر طرح سے کھڑی ہوگی جب آپ حق اور سب کے فیصلے کریں۔ ہم یہ ڈیمانڈ نہیں کر رہے کہ عمران خان کو سپورٹ کریں، ہم کہتے ہیں فیصلہ کریں انصاف کا، اور عمران خان بھی یہ چاہ رہا ہے، عمران خان کو کہا گیا تمہارے کیس معاف کر دیں گے تو باہر جو کیس معاف نہیں کروانا چاہ رہا، وہ تو صاف نہیں کرنا چاہ رہا، وہ تو چاہتا ہے مجھے میں سے انصاف چاہ رہا اپنے ساتھ، وہ چاہ رہا ہے میرے سے انصاف ہو جائے۔ نواز شریف والا انصاف نہیں ہے کہ جھوٹ بول کے یہاں سے نکل کے جب واپس آیا تو ایئرپورٹ پہ عدالتیں لگیں، وہ نہیں چاہیے ہمیں، صاف وہی انصاف چاہیے جو عام آدمی کو ملتا ہے، اور اسی پروسیس سے چاہیے جیسے سے عام آدمی کو ملتا ہے۔ اتنی سی بات تھی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔